बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है कि अमेरिका ने एक तो यमन पर तबाहकुन हमले शुरू किए हैं, जबकि हिंदुस्तान के अंदर एक अहम जजीरे के फौजी अड्डे पर अमेरिका ने अपने जो एटमी हथियारों से लैस बमबार तैयारे हैं वो पहुंचा दिए हैं, जिसके बाद पाकिस्तान भी हाई अलर्ट है। और नाज़रीन, इसके साथ ही ईरान ने पहली मर्तबा पूरा का पूरा एक मिसाइलों का शहर उसकी रुनवाई कर दी है और अमेरिका को दी है बड़ी धमकी। इसकी तमाम तरह डिटेल आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है वो काफ़ी ज़्यादा तशवीशनाक है। इस वक्त आपको पता है नाज़रीन के अमरीका और यमन जो है उनके दरमियान काफ़ी ज़्यादा मसाइल पैदा हो चुके हैं। अमरीका की जानिब से आज भी जो सादा का इलाका है वहाँ पर तबाहकुन बमबारी की गई। रोज़ाना की बुनियाद पर अमरीका हमले कर रहा है और उसका जवाब जो है वो बहरा अहमर में यमन की जानिब से दिया जा रहा है। यहाँ बहरा अहमर में भी और फिर उसके बाद नाजायज़ रियासत के ऊपर भी हमले करने का सिलसिला जारी है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो सिचुएशन है वो ये है कि अमरीका ने एक अल अरबिया की एक रिपोर्ट अभी जारी की है कि अमरीका ने दो जो है वो जदीद तरीन तैयारे हैं इनके अमरीका के, एक नाज़रीन इनका B-52 है और एक B-2 है। ये दोनों नाज़रीन तैयारे जो है वो एटमी हथियारों से लैस हैं और ये एटमी बमबार तैयारे इस वक्त भारत में जो इनकी जजीरा नुमा के अंदर फौजी अड्डा है डिगो गार्सिया, वहाँ पर अमेरिका ने ये दोनों तैयारे डिप्लॉय कर दिए हैं। बताया ये जा रहा है कि ये मुमकिना तौर पे ईरान और यमन के खिलाफ जो है वो हमले करने के लिए या फिर एक डेटर्स के लिए अमेरिका ने अपने दोनों जो बमबार तैयारे हैं इनको डिप्लॉय किया है। सवाल ये पैदा होता है कि क्या इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ अमेरिका का जो है वो ईरान और यमन ही है? तो नाज़रीन, इसके अलावा भी बहुत कुछ इस वक्त दुनिया में तब्दील हो रहा है, बहुत बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ रूनुमा हो रही हैं। इस वक्त सिचुएशन ये है नाज़रीन के ईरान जो है वो आपको पता है कि बावजूद पाबंदियों के, अमेरिका की ज़ालिमाना पाबंदियाँ, लेकिन इसके बावजूद ईरान जो है वो आगे बढ़ता जा रहा है। अपने दिफा के ऊपर उसने बहुत ज़्यादा पैसा खर्च किया है और दिफा में उन्होंने बहुत कमाल की जो है वो कामयाबियाँ भी हासिल की हैं। अब रही बात एटमी हथियारों के हुसूल के हवाले से, तो वो जब भी चाहें 24 घंटों के नोटिस पर ईरान जो है वो एटमी धमाके भी कर सकता है। ये ईरान की जो मीडिया रिपोर्ट्स हैं उनका कहना है, ईरानी ऑफिशियल्स की जानिब से ये कहना है। अब नाज़रीन, जो सरदार तंगशजी हैं, ये जो इनके एक सिपाही पासदारान इनकलाब के कमांडर हैं वो, और उसके बाद नाज़रीन जो दूसरे अहम तरीन कमांडर हैं ये ईरान की जो पासदारान इनकलाब की एरोस्पेस फोर्स है उसके सरबराह हैं जनरल हाजी अली ज़ादा। उन्होंने एक बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा है कि अगर अमेरिका ने ईरान के ऊपर हमला करने की गलती की तो पूरे के पूरे खित्ते के अंदर मौजूद जो अमेरिका के फौजी अड्डे हैं वो सारे के सारे तबाह बर्बाद कर दिए जाएंगे। और नाज़रीन, इसमें कोई शक भी नहीं, ईरान ने अभी जो रिसेंटली अभी वीडियो जारी की है नाज़रीन, ये तकरीबन 3-3.5 मिनट की वीडियो है जिसमें ईरान का जो अंडरग्राउंड मिसाइल सिटी है उसको देखकर किसी के भी होश उड़ जाएं जो कि ईरान के मुखालिफ हैं, क्योंकि उसमें मीडियम रेंज, लॉन्ग रेंज और यहाँ तक कि बैनुल बर आज़मी मिसाइलों की एक बहुत बड़ी खेप नाज़रीन मौजूद है, जो अमेरिका को धमकी दी गई है कि ना सिर्फ यहाँ पे उनको जवाब दिया जाएगा बल्कि वो वहाँ पे भी इसको जो शुमाली अमेरिका में अपना फौजी अड्डा तामीर किया जा रहा है ईरान की जानिब से, वहाँ पर भी इसको जवाब देंगे। और नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं है कि ईरान इस हालिया अरसे के दौरान काफ़ी ज़्यादा दिफाई एतबार से स्ट्रॉन्ग हुआ है, ख़ास तौर पे जो टेक्नोलॉजी है जब से उनकी शेयरिंग हो रही है चाइना के साथ, रशिया के साथ, तो तब से लेकर अभी तक ईरान बहुत गैर मामूली कामयाबियाँ हासिल कर रहा है। पहले भी रिवर्स इंजीनियरिंग में ईरान का कोई शानी नहीं और उसमें वो बड़े कमाल का जो है वो एक्सपीरियंस रखते हैं। तो अब नाज़रीन, अमेरिका की जानिब से जो B-52 और B-2 बमबार तैयारे हैं जो डिगो गार्सिया पहुँचाए गए हैं, तो इसका मकसद क्या है? नाज़रीन, ये एक तो थ्रेट है यमन को और दूसरा थ्रेट है ये इसको ईरान को। लेकिन यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस तमाम सिचुएशन के अंदर कि जब पाकिस्तान इस वक्त अंदरूनी और बैरूनी खतरात से न बर्दाश्तमा है, तो ऐसे में अमेरिका के इन बमबार तैयारों का
وہاں پہ موجود رہنا یہ پاکستان کے لیے بھی خطرات ہے، کیونکہ اگر یہ جنگ ایران کے ساتھ چھڑتی ہے تو ڈیفینیٹلی پاکستان بھی اس سے متاثر ہوگا اور پاکستان بھی پیچھے نہیں رہ پائے گا۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت پاکستان کی مسلح افواج آلریڈی الرٹ پہ ہیں، کیونکہ انہیں اندازہ ہے کہ جس طرح سے یکدم یہ دہشت گردی نے سار اٹھایا ہے تو اس کے پیچھے کوئی بڑی گیم چلائی جا رہی ہے۔ ناظرین، اس وقت جو بھارت ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ اندرونی بہت سارے مسائل کے شکار ہے۔ امریکہ کے یہاں موجود ہونے کا وہ فائدہ اٹھانے کی کوشش کرے گا اور اپنی کسی بھی جو مس ایڈونچر ان کی جانب سے کرنے کی کوشش کی جائے گی یا پھر جو کوئی فاسٹ فلیگ آپریشن ہے وہ کر کے پاکستان کے اوپر الزام لگا کے تو آزاد جموں کشمیر کے علاقے سے وہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ حملے کی کوشش کر سکتا ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتا چلیں کہ امریکہ باوجود اس کے کہ اس تمام سچویشن کے اندر جب وہ چونکہ ان کا کواد اتحادی بھی ہے بھارت، اور اس میں یہ ہے کہ اگر کواد اتحاد کے اکارڈنگ جو ان کا اگریمنٹ ہے تو ان ممالک کے اوپر، یعنی جو کواد اتحاد کے حصہ ہیں جس میں جاپان ہے، آسٹریلیا ہے، امریکہ اور بھارت ہے، یہ 4 ممالک آپس میں یہ اتحادی ہیں، اگر کوئی جنگ چھڑتی ہے تو ایسے میں جو دوسرے دونوں ممالک ہیں وہ ان کی مدد کریں گے۔ اب جاپان اور اس کے بعد جاپان کو تو آپ یوں کہہ لیجیے کہ چائنا بھی دے سکتا ہے، مطلب لگام ڈال سکتا ہے، بھارت کو بھی ڈال سکتا ہے، لیکن امریکہ یہاں پہ موجود رہ کے ناظرین ایک تو اپنے B-52 بمبار طیاروں سے چائنا، پاکستان اور اس کے بعد یمن ہے اور اس کے بعد ایران ہے، ان کے لیے ایک میسج دیا گیا ہے۔ ابھی تو بگرام ایئر بیس کے حوالے سے باتیں چل رہی ہیں کہ وہ امریکی فوج وہاں پہ آنا چاہتی ہے اور بڑی تعداد میں جو فوجی ہیں ان کو تعینات کرنے کی اس وقت تیاریاں ہو رہی ہیں۔ تو ناظرین، اس وقت جو سچویشن چل رہی ہے اس میں پاکستان بھی ڈیفینیٹلی ان خطرات سے آگاہ ہے، اور امریکہ کے جو بمبار طیارے ہیں ان کا یہاں پہ موجود ہونا ایک بہت بڑی خطرے کی جو آہٹ ہے اس کی خبر دے رہا ہے کہ ایک بہت ہی تباہ کن جنگ کسی وقت بھی شروع ہو سکتی ہے۔ ناظرین، ایران جو ہے اس کے ساتھ رشیا کھڑا ہے، اور رشیا نے واضح طور پہ، چائنا نے واضح طور پہ ایران کے ایٹمی پروگرام کی حمایت کی ہے، اور ناظرین اگر امریکہ نے حملہ کیا تو ایران ایٹمی دھماکے بھی کرے گا، اور اس کے ساتھ ہی ایران جو ہے وہ ان کے جو فوجی اڈے ہیں ان کے اوپر بھی حملے کرے جو خطے کے اندر موجود ہے۔ ناظرین، تقریباً 36 فوجی اڈے مشرق وسطیٰ کے اندر امریکہ کے موجود ہیں، جس میں قطر کے اندر جو سب سے بڑا ان کا فوجی اڈا ہے وہ اس وقت آپریشنل ہے، اور قطر نے بھی ایران پر حملہ کرنے کے لیے اپنے اڈے کو استعمال کرنے کا جو ہے وہ وارننگ دی ہے امریکہ کو کہ وہ ان کے اڈے استعمال نہیں کر سکتے، خاص طور پہ ایران پر حملہ کرنے کے لیے۔ رہی بات سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کی، تو ناظرین وہ بھی اس وقت مکمل طور پہ امریکہ کی ٹیم بھی بنے ہوئے ہیں، اور وہ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ کسی بھی طریقے سے جو فلسطین کا معاملہ ہے وہ جلد از جلد کسی طرف لگ جائے، کیونکہ ان کو بہت بے چینی ہے ناجائز ریاست کو تسلیم کرنے کے حوالے سے۔ تو ناظرین، دباؤ بھی ہے، لیکن اس وقت جو سچویشن ہے وہ یمن، ایران اور اس کے بعد جو ان کے اتحادی ممالک ہیں وہ سارے کے سارے امریکہ کے لیے درد سر بنے ہوئے ہیں۔ امریکہ اب یہ میسج صرف دے رہا ہے اپنے بمبار طیارے بھیج کے، یا پھر واقعی وہ ایٹمی حملہ کرنے کی کوشش کر سکتا ہے، کیونکہ یہ دونوں جو ایٹمی ہتھیاروں سے لیس جنگی طیارے ہیں یہ اس وقت وہاں پہ ڈپلائیڈ ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔